अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। फैजाबाद धरना केस के खिलाफ नजरसानी की अपीलों पर आज 4 साल बाद अहम समाअत हुई है। चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा, चीफ जस्टिस गुलजार अहमद और चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने इस अहम तरीन केस को 4 सालों में समाअत के लिए मुकर्रर ही नहीं किया था। और इन 4 सालों के दौरान अदालत के अंदर का माहौल और बाहर के सियासी हालात सब कुछ बदल चुका है। और हैरान कुन तौर पर जनरल बाजवा पर मुसलसल तनकीद करने वाली और जनरल फैज़ हमीद का गुज़िश्ता कई बरसों तक दिफा करने वाली तहरीक इंसाफ, यहाँ तक कि अपनी हुकूमत बचाने के लिए बतौर DGISI जनरल फैज़ हमीद को ओहदे पर बरकरार रखने की जिद करने वाले इमरान खान की तहरीक इंसाफ आज जनरल फैज़ हमीद और दीगर के दिफा से भी पीछे हट गई है। और तहरीक इंसाफ ने न सिर्फ फैजाबाद धरना केस में रिव्यू की दरख्वास्त वापस ले ली है, बल्कि एक बड़ा यू टर्न लेते हुए फैसले पर अमल दरामद की सदा कर दी है, जिसके जनरल फैज़ हमीद और दीगर पर गहरे मनफी असरात हो सकते हैं, क्योंकि तहरीक लब्बैक से मुआहदे में बतौर जामिन उनके दस्तखत मौजूद हैं और फैजाबाद धरने में उनके किरदार पर मुसलसल सियासी जमातें तनकीद करती रही हैं। और आज रियासती इदारों और सियासी जमातों समेत जिसने फैजाबाद धरना केस के फैसले के खिलाफ नजरसानी की अपीलें की थी, उनमें से ज़्यादातर ने अपनी अपीलें वापस ले ली हैं। वफाकी हुकूमत, वजारत दिफा, इंटेलिजेंस ब्यूरो, पेमरा, इलेक्शन कमीशन और तहरीक इंसाफ ने अपनी नजरसानी की दरख्वास्तें वापस ले ली हैं। सिर्फ MQM और एजाजुल हक ने अब तक अपीलें वापस नहीं ली हैं, जबकि शेख रशीद के वकील ने इल्तवा की इस्तदा कर रखी है। आज चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस अतर मिनल्लाह पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने फैजाबाद धरना केस के फैसले के खिलाफ नजरसानी की दरख्वास्तों की समाअत की। समाअत का अहवाल भी आपके सामने रखेंगे और क्या मुहरकात थे कि मामला यहाँ तक पहुँचा और कितनी बड़ी अहमियत है और कितना ख़तरा हो सकता है कुछ लोगों के लिए कि तहरीक इंसाफ खुद अब इस फैसले पर अमल दरामद का मुतालबा कर रही है, वो सब आपके सामने रखेंगे। आज समाअत के आगाज़ में अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान ने कहा कि वफाक इस केस में दिफा नहीं करना चाहता। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा का अटॉर्नी जनरल से मुकालमा करते हुए कहना था कि अब क्यों केस वापस लेना चाहते हैं। पहले कहा गया कि फैसले में गलतियां हैं, अब वापस लेने की वजूहात तो बताएं। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि नजरसानी अपील जब दायर की गई उस वक्त हुकूमत और थी। चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल से सवाल किया कि आपने तहरीरी दरख्वास्त क्यों दायर नहीं की। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि मैं अपना बयान दे रहा हूँ। पेमरा के वकील हाफिज एहसान ने भी कहा कि मैं भी अपनी नजरसानी अपील वापस ले रहा हूँ। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा का इस पर सवाल था कि किसकी हिदायत पर ये अपीलें वापस ले रहे हैं। यूट्यूब चैनल्स पर तबसरे किए जाते हैं। शेख रशीद के वकील तो वजीर बन गए हैं, तो अपना मुतबादिल मुकर्रर करके आ जाएं। मैं पहले कुछ बातों की वजाहत करना चाहता हूँ। ये रेगुलर बेंच है, खुसूसी बेंच नहीं है। नजरसानी दरख्वास्तें फौरी तौर पर मुकर्रर होती हैं, मगर ये तो 4 साल मुकर्रर ही नहीं हुई। फैसला देने वाले एक जज जस्टिस मुशीर आलम रिटायर हो चुके हैं, इसलिए उस बेंच के सामने केस नहीं लगा। इसके बाद तहरीक इंसाफ ने भी दरख्वास्त वापस लेने की सदा कर दी और तहरीक इंसाफ के वकील अली जफर ने कहा कि हम तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त की पैरवी नहीं करना चाहते। तो चीफ जस्टिस ने अली जफर से सवाल किया कि क्या आपको दरख्वास्त वापस लेने का इख्तियार है? अगर आप फरीक बनना चाहते हैं तो अदालत आपको इजाज़त देगी। बैरिस्टर अली जफर ने जवाब दिया कि नहीं, हम इस केस में फरीक नहीं बनना चाहते हैं। एक मरहले पर जब साबिक चेयरमैन पेमरा भी रोस्ट्रम पर मौजूद थे, तो चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने फैजाबाद धरना के फैसले से अमल दरामद से मुतालिक सवाल उठा दिए और रिमार्क्स देते हुए कहा कि पहले कहा गया था कि फैसला गलतियों से भरा पड़ा है। अब क्या फैसले में गलतियां खत्म हो गई हैं? चीफ जस्टिस ने पेमरा के वकील से सवाल किया कि क्या नजरसानी दरख्वास्तें वापस लेने की कोई वजह है? जो अथॉरिटी में रह चुके हैं वो टीवी और यूट्यूब पर तकारीर करते हैं, कहा जाता है कि हमें सुना नहीं गया, अब हम सुनने के लिए बैठे हैं, तो हमें आकर बताएं, हम ये दरख्वास्तें ज़ेरे इल्तवा रख लेते हैं। किसी ने कुछ कहना है तो तहरीरी तौर पर कहे, आप तवील प्रोग्राम कर लें, मगर हर इदारे को तबाह ना करें। यहाँ आप खामोश हैं और टीवी पर कहेंगे कि हमें सुना नहीं गया। हम पेमरा की दरख्वास्त ज़ेरे इल्तवा रखेंगे, कल को ये ना कहे कि हमें सुना नहीं गया। सवाल तो उठता है कि फैजाबाद धरना केस के फैसले पर अमल क्यों नहीं हुआ? आखिर सब इतने डरे हुए क्यों हैं? इस मरहले पर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि फैजाबाद धरना केस के फैसले पर अमल होना चाहिए। इसके बाद जस्टिस अतर मिनल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि फैजाबाद धरना केस लैंडमार्क जजमेंट है, फैजाबाद धरना केस के फैसले पर अमल होना चाहिए। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने रिमार्क्स दिए कि इदारों को तबाह ना करें, अवामी इदारों के बारे में ऐसा ना करें। यह हुक्म नहीं है बल्कि दरख्वास्त है। अगर किसी ने कोई बात करनी है तो तहरीरी सूरत में करे। 2017 का मामला है, जहाँ से नजरसानी आने की उम्मीद थी वहाँ से तो नहीं आई है। खादिम रिजवी काबिल तारीफ हैं कि उन्होंने गलती तस्लीम की थी, जिसके बारे में फैसला था
उसने पूरे दिल से तस्लीम किया। गलतियां सबसे होती हैं, बड़ापन गलती तस्लीम करने में है। इस मरहले पर तहरीक इंसाफ के वकील अली जफर ने फिर कहा कि तहरीक इंसाफ फैज़ाबाद धरना केस फैसले के खिलाफ नज़रसानी दरख्वास्त वापस लेना चाहती है। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने इस पर कहा कि मैं तीसरी मरतबा शरई उसूल के तहत पूछ रहा हूँ, क्या आप वाकई दरख्वास्त वापस लेना चाहते हैं? तो अली जफर ने कहा कि मैं हिदायत की रोशनी में कह रहा हूँ कि हम दिफा नहीं करना चाहते। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने रिमार्क दिए कि आप अच्छी शोहरत के वकील हैं, हमें आप पर यकीन है। इलेक्शन कमीशन के वकील कमर अफजल ने कहा कि इलेक्शन कमीशन नज़रसानी की दरख्वास्त वापस ले रहा है। इलेक्शन कमीशन 2020 में बदल चुका है। इलेक्शन कमीशन अब इस दरख्वास्त की पैरवी करना नहीं चाहता है। अब तो फैसला आए, बहुत वक्त गुजर चुका है। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने इस पर रिमार्क दिए कि आप हम पर उंगली तो उठाएं कि इतना अरसा क्यों केस मुकर्रर नहीं हुआ। क्या आप ये कहना चाह रहे हैं कि मुझसे पहले वाले कंट्रोल कर रहे थे कि क्या मुकर्रर हो क्या ना हो? इलेक्शन कमीशन के वकील कमर अफजल ने जवाब दिया कि मैं ये नहीं कहूँगा। जस्टिस अतहर मिनल्ला ने इस मौके पर रिमार्क दिए कि पाकिस्तान को आइन और कानून के मुताबिक चलना चाहिए। चीफ जस्टिस का इलेक्शन कमीशन के वकील से मुकालमा करते हुए कहना था कि क्या इलेक्शन कमीशन को तब हुक्म आया था कि नज़रसानी दरख्वास्त दायर कर दो? सच बोलें, सच ही आपको आज़ाद करेगा। इलेक्शन कमीशन मुल्क का आईनी इदारा है। इलेक्शन कमीशन भले अपनी वक़्त भूल जाए, हम याद दिलाते रहेंगे। इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने नज़रसानी की दरख्वास्त दायर करने की इजाज़त ली थी। चीफ जस्टिस ने इस पर रिमार्क दिए कि इजाज़त है, दरख्वास्त दायर करें। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने इसके बाद अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान से पूछा कि अटॉर्नी जनरल साहिब, आप कुछ कहना चाहते हैं? अटॉर्नी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट को फैज़ाबाद धरना केस फैसले पर अमल दरामद की यकीन दहानी कराते हुए कहा कि फैज़ाबाद धरना केस का फैसला सबकी जिम्मेदारियों से मुताल्लिक था। फैज़ाबाद धरना नज़रसानी केस को पहले मुकर्रर होना चाहिए था। फैज़ाबाद धरना केस के फैसले पर अमल दरामद करेंगे, लेकिन अदालत वक्त दे दे। दौरान समाअत तहरीक इंसाफ की कानूनी टीम के रुकन शुएब शाहीन ने अदालत से फैज़ाबाद धरना केस पर अमल दरामद की इस्तदा करते हुए कहा कि हम चाहते हैं कि फैज़ाबाद धरना केस पर अमल दरामद हो। चीफ जस्टिस ने शुएब शाहीन से सवाल किया कि क्या आप केस में फ़रीक हैं? शुएब शाहीन ने चीफ जस्टिस को जवाब दिया कि मैं फ़रीक नहीं हूँ, मेरी जमात फ़रीक है। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने अहम रिमार्क देते हुए कहा कि एक और साहब भी हैं, लेकिन उनके बारे में बात नहीं करना चाहता। उन साहब के बारे में बात नहीं करना चाहता कि उनके केसेस मेरे सामने आएंगे। इस मरहले पर चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल से कहा कि अटॉर्नी जनरल साहिब, आप समेत सब पर जुर्माना क्यों ना किया जाए? अदालती वक्त ज़ाया किया गया, मुल्क को भी परेशान किए रखा गया। अब आप सब आकर कह रहे हैं कि दरख्वास्तें वापस लेनी हैं। इन फजूल किस्म की दरख्वास्तों पर अटॉर्नी जनरल पर जुर्माना आयद करना चाहिए। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने सवाल उठाया कि इलेक्शन कमीशन तब ठीक था या अब ठीक है? क्या कोई कंडक्टर था जो ये सब करा रहा था? इलेक्शन कमीशन ने तब किसके कहने पर नज़रसानी दायर की थी? ऑर्केस्ट्रा में सब म्यूजिक बजाते हैं और सामने एक डंडा लिए कमांड दे रहा होता है। क्या इलेक्शन कमीशन तब कंट्रोल हो रहा था, अब हो रहा है, या हमेशा से होता आया है? पाकिस्तान में वो चलता है जो पूरी दुनिया में नहीं होता। पाकिस्तान में कहा जाता है कि हुक्म ऊपर से आया है। इलेक्शन कमीशन बताए कि किसने कहा था कि नज़रसानी दायर कर दो? नाउज़ बिल्ला, ऊपर से हुक्म अल्लाह का नहीं, यहाँ किसी और का होता है। हम अदालतों को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं देंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी झूठ से मना किया है। जो हुआ उसका एतराफ़ तो कर लें, जज़ा सज़ा बाद में होगी। एतराफ़ जुर्म तो करें, मान लें कि इलेक्शन कमीशन को उस वक्त फ़र्द वाहिद के हवाले कर दिया गया था। आज इलेक्शन कमीशन आज़ाद हो गया है। हिम्मत है तो कहें कि तब कौन सब कुछ कंट्रोल कर रहा था? पूरे पाकिस्तान को मुंजमिद किया गया। खादिम रिजवी मरहूम ने तो तस्लीम किया, आप लोग तो वहां तक पहुंच भी नहीं सकते। किसका डर है? ऊपर वाले का तो नहीं है। आखिर किससे डरते हैं? टीवी पर जाकर भी तकरीरें करेंगे तो अदालत को ही सच बता दें। बताएं क्या मामला था आखिर 2017 में? अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान ने इस पर कहा कि आपका फैसला तमाम हक़ाइक़ बयान कर रहा है। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने इस पर कहा कि जब फैसला दुरुस्त है तो नज़रसानी में क्यों आए हैं? कौन सा नक्स था जो तब फैसले में था और अब नहीं है? कराची में 55 लोग मर गए, कोई एक्शन नहीं हुआ। यहाँ जो भी हो, कहा जाता है कि मट्टी पाओ, लोग मर जाएं, मट्टी पाओ। हज़रत उमर ने कहा कि दरिया के किनारे कुत्ता भी भूखा मर जाए तो मैं जवाब दे हूँ। जत्थे की ताकत की नफ़ी नहीं की गई, वो आज भी गालिब है। सबक नहीं सीखा हमने? जिन साहब को बहुत जमहूरियत चाहिए थी वो कनाडा से वापस क्यों नहीं आते हैं? पार्लियामेंट में बहस नहीं हो रही है। जर्मनी में फाशिज्म था, उन्होंने तस्लीम किया। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान तो गलतियां भी तस्लीम नहीं करता। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने रिमार्क दिए कि मुझ समेत एहतसाब सबका होना चाहिए, एहतसाब से किसी को इनकार नहीं करना चाहिए। अटॉर्नी जनरल साहब, ये सवाल क्यों नहीं उठाया कि नज़रसानी दरख्वास्तें पहले क्यों ना लगीं? यह कहना ठीक नहीं होता
کہ نئی حکومت یا پرانی حکومت حکومت ہی رہتی ہے، پارٹی جو بھی ہو، سپریم کورٹ بھی وہی رہتی ہے، جج چاہے کوئی بھی ہو۔ اٹارنی جنرل منصور عثمان ایوان نے کہا کہ عدالت کے فیصلے پر عمل درآمد ہی ہونا چاہیے، ہم فیصلے میں دی گئی 17 ہدایات پر عمل سے صحیح سمت میں چلیں گے۔ اس کے بعد اٹارنی جنرل نے کمرہ عدالت میں فیض آباد دھرنا کیس کا فیصلہ پڑھ کر سنا دیا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے مزید رماز دیے کہ فیض آباد دھرنا کیس کا معاہدہ ریکارڈ کا حصہ بنایا جائے۔ اس دھرنے کے بعد کئی اور ایسے ہی واقعات سامنے آئے، اگر اس وقت اس فیصلے پر عمل درآمد ہوتا تو بعد میں سنگین واقعات نہ ہوتے۔ اللہ نے سورہ توبہ کی آیت نمبر 19 میں سچے لوگوں کا ساتھ دینے کا کہا ہے۔ آپ لوگوں نے فیصلے کو آج سچ مان لیا ہے، اب آپ کا امتحان ہے کہ آپ ساتھ دیتے ہیں یا نہیں دیتے ہیں۔ دیکھنا ہوگا کہ یہ کیس لائیو نشر ہو سکتا ہے یا نہیں۔ اٹارنی جنرل نے اس پر کہا کہ سنا ہے کہ پبلک نے سپریم کورٹ کی براہ راست نشریات کو پاک بھارت میچ سے بھی زیادہ انجوائے کیا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس پر رماز دیے کہ انصاف تو ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے۔ یہ سب نے تسلیم کیا کہ عدالتی فیصلہ سچ تھا، ہمارا امتحان پاس ہو گیا، اب آپ کی باری ہے۔ اس کے بعد اٹارنی جنرل نے سماعت 2 ماہ کے لیے ملتوی کرنے کی استدعا کی تو چیف جسٹس نے رماز دیے کہ 2 ماہ بہت زیادہ ہیں۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ 1 ماہ تو دے دیں تاکہ آپ کو کوئی پیش رفت بتا سکیں سماعت کے اختتام پر۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سورہ توبہ کا ذکر کرتے ہوئے رماز دیے کہ اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور سچے لوگوں کا ساتھ دو۔ اس کے بعد سپریم کورٹ نے فیض آباد دھرنا کیس کی سماعت کے حکم نامے میں کہا کہ کیس میں جوابات 27 اکتوبر تک جمع کرائے جائیں۔ وزارت دفاع نے بذریعہ اٹارنی جنرل درخواست کی مزید پیروی نہ کرنے کی استدعا کی ہے۔ انٹیلیجنس بیورو اور پیمرا نے بھی درخواست کی پیروی نہ کرنے کی استدعا کی ہے۔ تحریک انصاف اور الیکشن کمیشن نے بھی درخواست کی پیروی نہ کرنے کی استدعا کی ہے۔ ابھی درخواستیں واپس لینے کی درخواستوں پر فیصلہ نہیں کیا جا رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ فیض آباد دھرنا کیس کا فیصلہ درست تھا۔ فریقین کی درخواستیں واپس لینے کی استدعا پر حیرانگی ہے۔ فریقین کو آئندہ سماعت پر پیش ہونے کا موقع دے رہے ہیں۔ شیخ رشید کو نیا وکیل کرنے کا وقت دیا جا رہا ہے۔ اعجاز الحق بیان حلفی جمع کرائیں کہ انہیں ISI کی رپورٹ پر تحفظات ہے۔ اس کے بعد سپریم کورٹ نے فیض آباد دھرنا کیس میں نظرثانی درخواستوں پر سماعت 1 نومبر تک ملتوی کر دی۔ اس کیس کا سارا پس منظر آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ نون لیگ کی حکومت میں اکتوبر 2017 میں پاس ہونے والے الیکشن ایکٹ میں شامل چند ترامیم پر تنازع کھڑا ہوا تھا، جس کے بعد اس وقت کی نون لیگ کی حکومت نے الیکشن ایکٹ میں ان شکوں کو ان کی پرانی شکل میں بحال کر دیا تھا۔ لیکن اس کے باوجود تحریک لبیک نے حکومت پر الزام لگایا کہ الیکشن ایکٹ میں ختم نبوت سے متعلق شک کو جان بوجھ کر بدلا گیا ہے اور یہ ایک بڑی سازش ہے۔ عمران خان کا بھی اس وقت یہی موقف تھا جو وہ جلسوں اور میڈیا انٹرویوز میں دہراتے رہے، سیمینارز میں دہراتے رہے اور یہ کہتے رہے کہ وہ حکومت میں آ کر اس حوالے سے احتساب کریں گے، احتساب کا نعرہ لگاتے رہے۔ پھر اس وقت تحریک لبیک نے احتجاج شروع کر دیا اور احتجاج کو جاری رکھتے ہوئے TLP نے الزام لگایا کہ وزیر قانون زاہد حامد ان ترامیم کے ذمہ دار ہیں اور ان کے استعفے کا مطالبہ کرتے ہوئے تحریک لبیک نے اسلام آباد میں نومبر کے شروع میں دھرنا دے دیا۔ 21 نومبر 2017 کو جسٹس مشیر عالم اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پر مشتمل سپریم کورٹ کا 2 رکنی بینچ معمول کے مقدمات کی سماعت کر رہا تھا کہ وکلا کی عدم پیشی کی شکایت ہونے لگی۔ اسی دوران ایڈیشنل اٹارنی جنرل اور ایک وکیل نے عدالت کو بتایا کہ فیض آباد کے مقام پر دھرنے کی وجہ سے عدالت پہنچنے میں وکلا اور سائلین کو دشواری کا سامنا ہے۔ اس پر عدالت نے فیض آباد دھرنے پر از خود نوٹس لے لیا۔ 26 اور 27 نومبر 2017 کی درمیانی رات حکومت اور تحریک لبیک کے درمیان معاہدہ ہو گیا۔ اس معاہدے پر ISI کے اس وقت کے میجر جنرل فیض حمید نے بطور ضامن دستخط کیے، یعنی احتجاج اور توڑ پھوڑ کرنے والوں اور ریاست کے درمیان گارنٹی جنرل فیض حمید نے دی۔ صرف یہی نہیں، جس وقت تحریک لبیک ریاست کی رٹ چیلنج کر رہی تھی اور حکومت سے مطالبہ کیا جا رہا تھا کہ کارروائی کرے، تو اس وقت کے DG ISPR میجر جنرل آصف غفور نے ٹویٹ کرتے ہوئے حکومت اور احتجاجی جتھوں کو برابری پر لا کر کھڑا کر دیا اور لکھا کہ آرمی چیف نے وزیر اعظم کو فون کر کے یہ تجویز دی ہے کہ وہ اسلام آباد کے دھرنے کو پرامن طریقے سے ہینڈل کریں اور دونوں فریق تشدد کو نظر انداز کریں کیونکہ یہ قومی مفاد میں نہیں ہے۔ اور پھر بات یہاں بھی نہیں رکی، بلکہ دھرنے کے اختتام پر DG رینجرز کی دھرنے کے شرکا میں پیسے تقسیم کرنے کی ویڈیو بھی سامنے آئی۔ اور پھر فروری 2019 میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے فیض آباد دھرنا کیس کا فیصلہ دیا اور جس میں کہا گیا کہ عدالت حکومت پاکستان کو وزارت دفاع کے ذریعے اور آرمی چیف، نیول چیف اور ایئر فورس چیف کو ہدایت کرتی ہے کہ وہ اپنے ماتحت ان افسران کے خلاف کارروائی کریں جنہوں نے اپنے حلف کی خلاف ورزی کی ہے، مگر بجائے اس کے کہ تحریک انصاف کی حکومت فیصلے پر عمل درآمد کرتی۔ تحریک انصاف کی وفاقی حکومت نے مئی 2019 میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ہی ریفرنس صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کو بھجوایا، جو انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل کو بھجوا دیا۔ خود جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے 15 اپریل 2021 کی سماعت میں عدالت کے سامنے پیش ہو کر کہا تھا کہ فیض آباد دھرنا کیس کے فیصلے کے بعد مجھ پر قیامت برپا کی گئی۔ مجھے عہدے سے ہٹانے کی خواہش کی وجہ یہ ہے کہ میں نے فیض آباد دھرنا کیس کا فیصلہ دیا تھا۔
6 फरवरी 2019 को जस्टिस मुशीर आलम और जस्टिस काजी फाइज ईसा पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने फैजाबाद धरना केस में 43 सफ़ात का तफसीली फैसला जारी कर दिया था। फैसला जस्टिस काजी फाइज ईसा ने तहरीर किया था और उसमें लिखा था, और ये फैसला आप सुनिए और उसके बाद आपको अंदाज़ा होगा कि आज तहरीक इंसाफ कितना बड़ा यू टर्न लेकर इस पर अमल दरामद का मुतालबा कर रही है। फैसले के मुताबिक तमाम हसास इदारों की मुत्तफ़िक़ा राय है कि तहरीक लब्बैक इस धरने से सियासी फ़ायदा हासिल करना चाहती थी। उन्होंने मजहबी जज्बात को उभारा, नफरत की आग लगाई और फिर मुजाहिरीन तशद्दुद पर उतर आए और अमलाक को तबाह कर दिया, जिससे 16 करोड़ रुपए से ज़ायद का नुकसान हुआ। तकरीबन तमाम मुआशी सरगर्मियों को तहरीक लब्बैक ने रोक दिया था। खुफिया इदारों की रिपोर्ट के मुताबिक सियासतदान भी धरने में गए। तहरीक लब्बैक को प्राइम टाइम में फ्री मीडिया पब्लिसिटी दी गई। इस जमात का नाम रातों रात घर घर में लिया जाने लगा। जैसे काजी फाइज ईसा ने लिखा कि इसके बाद 2018 के इंतखाबात में तहरीक लब्बैक के अरकान सिंध असेंबली मुंतखब हुए और बतौर जमात तहरीक लब्बैक को बड़ी तादाद में वोट भी मिला। जैसे काजी फाइज ईसा ने लिखा कि तहरीक लब्बैक और उसके हामी तमाम मामलात में पुरज़म थे कि वो शहरियों की ज़िंदगी को मुतासिर करें। इस चैलेंज से निमटने के लिए हुकूमत, पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों की तैयारी बहुत कम थी। ये अब तक वाज़ेह नहीं है कि मुख्तलिफ इदारों के दरमियान क्या खातिर ख्वाह हद तक हम आहंगी थी या नहीं थी। लगता तो यह है कि विजन का फुकदान था और कशमकश इस मामले में गालिब रही। जैसे काजी फाइज ईसा ने लिखा कि सहाफ़ी, एडिटर्स, अखबार, ब्रॉडकास्टिंग के इदारों ने यह शिकायत की कि मीडिया को दबाया और खामोश किया जा रहा है। ज़ाहिरी और खुफिया सेंसरशिप गैर आईनी है। जैसे काजी फाइज ईसा ने फैसले में लिखा कि मुजाहिरीन जो लोगों के सड़कों के इस्तेमाल के हक़ को मुतासिर करते हैं या अमलाक को नुकसान पहुँचाते हैं, उनके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए। तमाम इदारों को अपने मैंडेट से तजावुज़ नहीं करना चाहिए। वो आज़ादी इज़हार राय पर कदगन नहीं लगा सकते और ना ही उनके पास ये इख्तियार है कि वो इशात और नशरियात की मैनेजमेंट और अखबारात की तरसील में मुदाखलत करें। आइन फ़ौज के किसी भी रुकन को सियासी मामलात में शामिल होने से रोकता है, जैसे कि किसी सियासी जमात या फ़र्द की हिमायत करना। अदालत हुकूमत पाकिस्तान को वजारत दिफा के ज़रिए और आर्मी चीफ, नेवल चीफ और एयर फोर्स चीफ को हिदायत करती है कि वो अपने मातहत उन अफसरान के खिलाफ कार्रवाई करें जिन्होंने अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी की है। यही वो फैसला था जिसमें जस्टिस काजी फाइज ईसा ने उस वक्त तहरीक इंसाफ की हुकूमत को वजारत दिफा और तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान के ज़रिए हिदायत की थी कि वो हल्फ की खिलाफ वर्जी करने वाले एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई का आगाज़ करें। लेकिन इस फैसले के बाद उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट ने एहलकारों के खिलाफ तो कोई कार्रवाई नहीं की, लेकिन ये तासुर ज़रूर पैदा हो गया कि उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ हो गई थी और इसी के नतीजे में उनके खिलाफ रेफरेंस आया, तहरीक इंसाफ की हुकूमत लाई। 6 फरवरी 2019 को जस्टिस काजी फाइज ईसा का तहरीर करदा यह फैसला जारी हुआ और फिर वज़ीर आज़म इमरान खान ने सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी को जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस भेजने की सिफारिश कर दी और सदर आरिफ अलवी ने अपना माइंड अप्लाई किए बगैर मई 2019 में जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को एक रेफरेंस भेज दिया, जिसे जस्टिस काजी फाइज ईसा ने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया। तवील अदालती कार्रवाई के बाद 19 जून 2020 को सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ सदारती रेफरेंस को कलअदम करार दे दिया, जबकि 10 में से 7 जजों ने जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया और उनके बच्चों का मामला FBI भेजने का हुक्म दे दिया और FBI को हिदायत की कि वो 3 माह में अपनी तहकीकात मुकम्मल करके उसकी रिपोर्ट सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को जमा करवाए। और अगर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ये समझे कि लंदन में जायदाद खरीदने के लिए पैसे भिजवाने में जस्टिस काजी फाइज ईसा का किरदार है, तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल उनके खिलाफ ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी करने पर आइन के आर्टिकल 209 के तहत कार्रवाई कर सकती है। मगर जस्टिस काजी फाइज ईसा और उनकी अहलिया सरीना ईसा के अलावा सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, सिंध बार काउंसिल और फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ने भी इस फैसले पर नजरसानी की अपीलें दायर की, इस फैसले के खिलाफ दायर की। इस दौरान मुसलसल जस्टिस काजी फाइज ईसा और उनकी अहलिया के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जाता रहा। तहरीक इंसाफ के वज़रा जस्टिस काजी फाइज ईसा और उनकी अहलिया सरीना ईसा की तज़हीक करते रहे। मीडिया में उन्हें बदनाम किया जाता रहा। वो अपने दिफा में आवाज़ उठाते तो तहरीक इंसाफ के वज़रा और तज़हीक करते। इसी दौरान उस वक्त के वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी ने ट्वीट किया कि 1 हफ्ते से सुप्रीम कोर्ट के एक अंडर ट्रायल जज की तकरीरें सुन रहे हैं, अगर जवाब दिया तो दुख हुआ से तौहीन होगी के भाषण आ जाएंगे। मोहतरम, अगर आपको भी अपने गॉड फादर इफ्तिखार चौधरी की तरह सियासत का शौक है तो मुस्ताफ़ी होकर काउंसलर का इलेक्शन लड़ लें। मकबूलियत और कबूलियत दोनों का अंदाज़ा हो जाएगा। और जब उस वक्त के वज़ीर आज़म इमरान खान की अपनी काबीना और उनके दोस्तों के असासों पर सवाल उठा तो उस वक्त वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी और करीबी दोस्त जुल्फ़ी बुखारी ने भी हमारे प्रोग्राम में जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस का दिफा किया और कहा कि इसका मवाजना किसी और से नहीं किया जा सकता।
ملک میں ایک سپریم کورٹ کے جج اور ان کی اہلیہ باقاعدہ طور پر جن کو اس وقت میڈیکلی بھی وہ فٹ نہیں ہیں, ان کے والد کی ڈیتھ ہوئی, وہ ایف بی آر کو بھگت رہی ہیں. ان کے بچے باہر ہیں, وہ بھی اس طریقے سے ریمیٹنسز بھیجتے ہوں گے جس طریقے سے آپ کہہ رہے ہیں. ایکسپیٹریٹس ہیں جن کو عزت ملنی چاہیے جو آپ کہہ رہے ہیں, وہ ایف بی آر بھگت رہے ہیں. تو آپ جب بات آتی ہے وزیر اعظم عمران خان کے اپنے دوستوں کی اور اپنی کابینہ کی, تو پھر یہ سارے کے سارے کہ جی دنیا کیا چاہتی ہے اور دنیا اور قانون کیا کہتا ہے, پھر قانون کے تحت دوسروں کو نہیں دیکھتے, وہ دوسروں کے لیے ایک پاپولسٹ نیریٹو بناتے ہیں. وہ تو آپ لوگوں کے لیے بھی اس نیریٹو میں کیا جگہ ہے؟ آپ لوگ پھر قانون کی بات کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی ایک انکمپیریبل کمپیریسن آپ نے کی ہے جو مناسب ہی نہیں ہے. ایک انسان جج ہیں, ان کی انکم ساری یہاں اندر ہے پاکستان کے اندر, ان سے صرف یہ پوچھا گیا ہے کہ ثابت کرے کہ آپ نے باہر. حالانکہ جیسے قاضی فائز اور ان کی اہلیہ نے پیسے پاکستان سے باہر بینکنگ چینل کے ذریعے بھیجے جانے کی پوری منی ٹریل دکھا دی تھی, اس کے باوجود ان کو پورے میڈیا ٹرائل کا سامنا کرنا پڑا. اس دوران جیسے قاضی فائزہ کی اہلیہ سرینا عیسیٰ کے والد کا انتقال ہوا, مگر اس وقت بھی انہیں نہیں بخشا گیا. مسلسل ٹویٹس اور میڈیا ٹرائل جاری رکھا گیا. اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ اور تحریک انصاف نے اپنے حامی میڈیا اور سوشل میڈیا اور یوٹیوبرز کا بھرپور استعمال کیا. اور مئی 2019 میں جب یہ ریفرنس فائل ہونے کے بعد سپریم کورٹ میں یہ معاملہ آیا تو طویل سماعتوں کے بعد 10 رکنی بینچ نے یہ ریفرنس خارج تو کر دیا, مگر 7 ججز نے یہ فیصلہ بھی دیا کہ ایف بی آر جسٹس قاضی فائزہ کی اہلیہ اور ان کے بچوں کے اثاثوں کی تحقیقات کرے. ایف بی آر کی تحقیقات کا جائزہ سپریم جوڈیشل کونسل لے گی اور جائزہ لینے کے بعد فیصلہ کرے گی. مگر 3 ججز جن میں جسٹس مقبول باقر, جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس یحییٰ آفریدی شامل تھے, انہوں نے جسٹس قاضی فائزہ کے اہل خانہ کے اثاثوں کی ایف بی آر سے تحقیقات کرانے سے اختلاف کیا اور لکھا کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں دائر ریفرنسز قابل سماعت ہی نہیں ہیں, لہٰذا انہیں خارج کر دیا جائے. ان ریفرنسز کے ذریعے عدلیہ کی آئینی آزادی کو کمزور کرنے کی کوشش کی گئی ہے. عدالت یہ قرار دے کہ ریفرنس پراکسی کی طرف سے دائر کیا گیا اور یہ قابل سماعت نہیں ہے جب تک اس درخواست پر فیصلہ نہیں آ جاتا. پھر 4 ماہ بعد جسٹس مقبول باقر کا اختلافی نوٹ بھی سامنے آیا جس میں انہوں نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس فائل کرنے کے پیچھے اصل محرکات اور سازش پر تفصیل سے روشنی ڈالی. جسٹس مقبول باقر نے لکھا تھا کہ اس کیس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بدنیتی کے خدشے کا اظہار کیا. ریفرنس دائر کرنے سے 2 مہینے پہلے حکومتی اتحاد, تحریک انصاف اور MQM نے ریکارڈ پر کہا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جج رہنے کے لائق نہیں ہیں کیونکہ انہوں نے فیض آباد دھرنا کیس کا فیصلہ لکھا ہے. یہاں تاریخیں بہت اہم ہیں. 7 مارچ 2019 کو نظر ثانی کی درخواستیں دائر کی گئی, جبکہ 10 اپریل 2019 کو حکومت کی پراکسی شکایت کنندہ ڈوگر نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس کی درخواست دائر کر دی. اپنی درخواست کے ذریعے حکومت نے ریفرنس کے پیچھے اپنے مقاصد کو واضح کر دیا تھا. یہ واضح ہے کہ ریفرنس کا مواد لیک کیا گیا جس سے بدنیتی ظاہر ہوتی ہے. اب تک حکومت نے اس بات کی تحقیقات تک نہیں کرائیں کہ کس نے مواد لیک کیا. ان سب حقائق کے بعد اس شبے کی کوئی گنجائش ہی نہیں رہ جاتی کہ یہ ریفرنس بدنیتی سے نکلا ہے اور یہ مشترکہ خواہش تھی کہ اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو دھرنا کیس کے فیصلے کی نظر ثانی سے غیر حاضر رکھا جائے. اور پھر اپریل 2021 میں سپریم کورٹ کے 10 رکنی بینچ نے صدارتی ریفرنس کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی کی اپیلوں کا فیصلہ سنا دیا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ان کی اہلیہ کے موقف کو تسلیم کیا گیا اور تسلیم کرتے ہوئے 19 جون 2020 کو کے حکم کو واپس لے لیا گیا. 10 رکنی بینچ نے 6-4 کی اکثریت سے نہ صرف اس حکم کو واپس لیا بلکہ اس حوالے سے ہونے والی تمام تر کارروائیوں کو بھی غیر قانونی قرار دے دیا. اس کے بعد 29 جنوری 2022 کو اس کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری کیا گیا. جسٹس قاضی فائزہ کی اہلیہ سرینا عیسیٰ نے عدالتی کارروائی اور اپنے جواب میں سابق وزیر قانون فروغ نسیم, سابق مشیر احتساب شہزاد اکبر اور اس وقت کے چیئرمین ایف بی آر ڈاکٹر اشفاق پر سنگین الزامات لگائے. پھر یہ خبریں سامنے آئیں کہ جنرل فیض حمید مختلف جماعتوں اور اداروں پر دباؤ ڈال رہے ہیں کہ اس فیصلے کے خلاف فوری طور پر ریویو پٹیشن دائر کی جائے. یعنی کہ جو فیض آباد دھرنا کیس تھا اس کا جو فیصلہ جس قاضی فائز عیسیٰ نے دیا تھا اس کے خلاف ریویو پٹیشن دائر کی جائے. اس حوالے سے خبریں آئیں کہ جنرل فیض حمید دباؤ ڈال رہے ہیں. اور دوسری طرف آج خود عمران خان مانتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس دائر کیا جو ایک بہت بڑی غلطی تھی. یعنی ایک طرف جنرل فیض حمید کے کہنے پر تحریک انصاف کی حکومت نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس دائر کیا تاکہ وہ اس کیس کا ریویو نہ کر سکیں, تو دوسری طرف جنرل فیض حمید کے کہنے پر ہی مبینہ طور پر تحریک انصاف سمیت ادارے اور جماعتیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے فیض آباد دھرنا کے فیصلے کے خلاف ریویو دائر کر رہے تھے. اس فیصلے کے خلاف اپریل 2019 میں انٹیلیجنس بیورو, ISI, پیمرا, الیکشن کمیشن, تحریک انصاف, MQM, شیخ رشید احمد اور اعجاز الحق کی جانب سے نظر ثانی کے لیے درخواست دائر کی گئی تھی. اور مئی 2019 میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس دائر کر دیا گیا. اور پھر عدالت کی جانب سے بری ہونے کے باوجود اور ریفرنس خارج ہونے کے باوجود تحریک انصاف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف کیس بنانے کی کوشش کرتی رہی. سپریم کورٹ کی جانب سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس خارج ہونے کے باوجود بھی سپریم کورٹ میں کیوریٹو ریویو فائل کیا گیا. لیکن حکومت ختم ہونے کے بعد تحریک انصاف نہ صرف
इस केस से पीछे हट गई, बल्कि जस्टिस काजी फाइसा के खिलाफ रेफरेंस के आर्किटेक्ट पर भी सवाल उठाती रही कि रेफरेंस तो किसी और के इमा पर बनाया गया और भेजा गया था। अब इमरान खान खुद मानते हैं कि वो रेफरेंस एस्टैब्लिशमेंट के कहने पर भेजा गया था, तो क्या रिव्यू भी, इस केस का रिव्यू भी, फैज़ाबाद धरना केस का रिव्यू भी एस्टैब्लिशमेंट के कहने पर ही फाइल किया गया था? मगर साबिक वज़ीर इमरान खान ने इसे गलती करार देते हुए इसकी जिम्मेदारी उस वक्त के वज़ीर क़ानून फ़ारूक नसीम पर डाल दी, जबकि फ़ारूक नसीम ने दावा किया कि रेफरेंस जैसे काजी फाइसा के खिलाफ रेफरेंस वज़ीर आज़म की मंजूरी के बगैर आगे बढ़ ही नहीं सकता था और वज़ीर आज़म ने इसके लिए इसरार किया था। इमरान खान साहब ने कहा है कि मेरी गलती थी कि जस्टिस फाइसा के खिलाफ रेफरेंस बनाया गया और मुझे मिसगाइड किया गया, और फवाद चौधरी साहब ने कहा है कि आपने बाकायदा इसरार किया, वरना यहाँ तक भी डिबेट हुई कि ये जो बार एसोसिएशन है बुकला का काम है, अगर इस किस्म की कोई चीज़ आई भी है हुकूमत का काम नहीं है, मगर आपने इसरार करके ये काम कराया, आपने मिसगाइड किया वज़ीर आज़म इमरान खान को जस्टिस फाइसा के खिलाफ। देखें टोटल नॉनसेंस। अब देखें मुझे पुश कर रहे हैं ना, तो फिर मैं बताता हूँ आपको। हुआ ये सुबह 7 बजे फ़ोन आया इमरान खान साहब का मेरे पास और उनका कि फ़ौरन आओ। मैंने कहा सर आता हूँ मैं। 9 साढ़े 9 तक पहुँचा, नहीं मुल्क साहब ज़िंदा थे और उन्होंने यही कहा कि ये जो इनकी एसेट्स हैं ये इस तरह का है और हमारा एंटी करप्शन का एजेंडा है, फ़ौरन इसका रेफरेंस बनाया जाए। अच्छा अब बात सारी ये है कि मुझे क्या पड़ी थी, डिसीजन मेकर तो इमरान खान साहब थे, सदर पाकिस्तान थे, ये सारा गलत है। जबकि खुद साबिक DG बशीर मेमन ने 28 अप्रैल 2021 को हमारे प्रोग्राम में भी दावा किया कि हुकूमत चाहती थी कि FIA जस्टिस काजी फाइसा के खिलाफ केस तैयार करे। प्राइम मिनिस्टर साहब से मुलाकात हुई, उन्होंने कहा कि आप हिम्मत करो और मतलब कर सकते हो। मुझे नहीं पता था कि केस क्या है। जब गए शहजाद अकबर के कमरे में तो उधर जाकर के उन्होंने यही बात की कि जस्टिस काजी फाइसा के खिलाफ केस बनाना है। फिर वहाँ से हम तीनों, मैं, आज़म, शहजाद अकबर साहब, हम मिलकर गए फ़ारूक नसीम साहब के ऑफिस में, जहाँ पे अशफाक भी मौजूद थे। फ़ारूक नसीम साहब भी कन्विंस थे कि ये बनना चाहिए और आप ये रोल अदा करो। मैंने कहा भाई FIA नहीं कर सकती, सुप्रीम कोर्ट का जज है, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का काम है ये। उन्होंने कहा कि नहीं मिल के कर लेंगे और FBR और आप मिलकर करो और ये जो भी है, लेकिन आई रिफ्यूज्ड। ये FIA नहीं करेगी, एज एन इंस्टीट्यूशन हम अपने आप को ख़राब नहीं कर सकते। जिस वक्त फैज़ाबाद धरना केस पर नज़रसानी की दरख्वास्तें दायर हुई, उस वक्त चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस आसिफ सईद खोसा थे, उसके बाद जस्टिस गुलजार अहमद और फिर जस्टिस उमर अता बंदियाल चीफ जस्टिस बने, मगर ये दरख्वास्तें समात के लिए मुकर्रर नहीं की गई। इस मुल्क के साथ क्या क्या होता रहा, एक सीनियर जज जस्टिस काजी फाइसा और उनकी फैमिली के साथ क्या क्या होता रहा, मगर इन 3 चीफ जस्टिस साहिबान ने एक अहम केस की समात ही मुकर्रर नहीं की। जस्टिस काजी फाइसा ने 17 सितंबर को चीफ जस्टिस के ओहदे का हल्फ लिया। 20 सितंबर को उनकी सरबराही में इंसाफ की फराहमी और बेंचेस की तश्कील के मौजू पर अहम इजलास हुआ, जिसमें पाकिस्तान बार काउंसिल और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के नुमाइंदों ने तजावीज़ दी। इस दौरान पाकिस्तान बार काउंसिल के रुकन आबिद साकी का चीफ जस्टिस से फैज़ाबाद धरने के फैसले पर मुकालमा हुआ, जिसके बाद 21 सितंबर को चीफ जस्टिस काजी फाइसा ने यह केस समात के लिए मुकर्रर कर दिया, जिसकी आज समात हुई है। अब सूरत हाल यह है कि वही तहरीक इंसाफ जिसने फैज़ाबाद धरना केस के फैसले के खिलाफ नज़रसानी की दरख्वास्त दायर की थी, इस फैसले पर सख्त तनकीद की थी और इस फैसले की वजह से जस्टिस काजी फाइसा को भी निशाना बनाया था, उनके खिलाफ रेफरेंस भेजा था। आज वही तहरीक इंसाफ एक बड़ा बल्कि बहुत बड़ा यू टर्न लेकर इस फैसले पर अमल दरामद का मुतालबा कर रही है। तहरीक इंसाफ के तर्जुमान शुएब शाहीन ने आज कहा कि जस्टिस काजी फाइसा ने कानून की हुक्मरानी के लिए फैसला दिया था। फैज़ाबाद धरना केस जो कि बहुत अहम तरीन केस था, ये पाकिस्तान की तारीख का मैं समझूंगा कि सबसे अहम तरीन केसों में से एक केस है। और आज जो पोजीशन है वो हम बजा तौर पर कह सकते हैं कि जस्टिस काजी फाइसा साहब ने जो रूल ऑफ लॉ, कानून की हुक्मरानी और आइन की बालादस्ती के लिए जो फैसला किया था, उसके ख़िलाफ़ जो रिव्यू पटिशन्स आई थी, आज मोस्ट ऑफ द पार्टीज़ ने उसको वापस लेने का फ़ैसला किया है। और आज जो सवाल ये है कि क्यों ना उस जजमेंट को एग्जीक्यूट किया जाए। ब्रेक के बाद तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ आपके सामने रखेंगे कि फ़ैसले पर अमल दरामद की वजह से अगर जनरल फैज़ हमीद के ख़िलाफ़ भी कार्रवाई होती है तो क्या इसके लिए भी तहरीक इंसाफ तैयार है। इसके अलावा हमने खुद जनरल फैज़ हमीद को भी प्रोग्राम में शिरकत की दावत दी है, उनका जवाब नहीं आया है, मगर प्रोग्राम जारी है और प्रोग्राम में अगर अपना मौक़िफ़ दे सकते हैं, प्रोग्राम में शामिल करें।
तहरीक इंसाफ ने बाकायदा तौर पर फैज़ाबाद धरना केस पर अमल दरामद का मुतालबा कर दिया है, उसे आइन और कानून की हुक्मरानी करार दिया है। जनरल फैज़ हमीद अगर इस मामले में फंसते हैं तो क्या इसके लिए भी तहरीक इंसाफ तैयार है? शुएब शाहीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तर्जुमान तहरीक इंसाफ। बहुत शुक्रिया शुएब शाहीन साहब। ज़ाहिर है आप ना सिर्फ तर्जुमान हैं बल्कि लीगल टीम का भी तहरीक इंसाफ की का अहम हिस्सा हैं। आज आपने कहा कि यह फ़ैसला रूल ऑफ लॉ, आइन और कानून की बालादस्ती के लिए फ़ैसला था, इस पर अमल दरामद होना चाहिए। ना सिर्फ आप रिव्यू वापस ले रहे हैं बल्कि अमल दरामद की भी बात कर रहे हैं। 4 साल पहले ना सिर्फ आप रिव्यू में गए थे बल्कि पहले आप रिव्यू में जाते हैं मार्च 2019 में, फिर अप्रैल 2019 में जस्टिस फाइज साहब के खिलाफ एक शिकायत आती है, मई 2019 में उनके खिलाफ रेफरेंस आता है, तहरीक इंसाफ भरपूर अंदाज में उस रेफरेंस का दिफा करती है, भरपूर अंदाज में जस्टिस फाइज साहब और उनके एहलिया के खिलाफ एक कैंपेन चलाई जाती है। क्या बदल गया 4 साल में कि ये फैसला अब आपको रूल ऑफ लॉ के लिए लग रहा है, उस पर अमल दरामद भी कराना आप चाहते हैं? देखिए, पहली बात तो यह है कि बहरहाल मैं उस केस में कौंसल नहीं था। आज मैंने पता किया है, अली ज़फ़र साहब उसमें हमारे वकील थे और हैं, तो मैंने उनसे पूछा कि जी ये जजमेंट तो रूल ऑफ लॉ एंड एग्जीक्यूशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है, ये तो आइन की पासदारी और क़ानून की हुक्मरानी के लिए जजमेंट है। बल्कि अगर आपको याद हो, बतौर सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो पिछले साल मैंने 24 मई को पटिशन फाइल की थी जिसमें ये कंटेनर्स और रास्तों की रुकावट थी, मैंने इसी जजमेंट पे रिलायंस किया था जो 25 मई को फिर ये रास्ते खोलने और सुप्रीम कोर्ट ने जो उस पर डिटेल आर्डर्स पास किए थे। जब आपने ये किया था उस वक्त भी सवाल उठा था कि जिस जजमेंट के खिलाफ रिव्यू में गए, जिस जजमेंट पर तनकीद करती थी तहरीक इंसाफ, उसी का सहारा लेकर ये मुतालबा तहरीक इंसाफ कर रही है, इसलिए आज भी सवाल उठ रहा है कि आज आप उस पर अमल दरामद की बात कर रहे हैं। मैं उसी पे अभी आपको जवाब मुकम्मल नहीं हुआ था। वो अली ज़फ़र साहब ने मुझे जो उसकी एक्सप्लेनेशन बयान की और आज कोर्ट में भी बताया कि हम जजमेंट के ख़िलाफ़ नहीं हैं। वो ISI ने जो रिपोर्ट फाइल की थी उस रिपोर्ट में एक रेफरेंस है कि PTI के कोई उलमा विंग के ख़िलाफ़ कोई ऑब्जर्वेशन आई हुई है ISI की रिपोर्ट में। उन्होंने कहा हम उसको एक्सपंज कराने के लिए आए थे, नॉट फॉर रिव्यू ऑफ द जजमेंट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। ये आज उन्होंने वाज़ेह किया। मगर शुएब शाहीन साहब उसमें एक और मसला है। उसमें एक मसला ये है कि उस वक्त तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, इंटेलिजेंस ब्यूरो भी गया रिव्यू पटिशन में, ज़ाहिर वज़ीर आज़म के मातहत है, ISI गई, उस वक्त बड़े ज़बरदस्त ताल्लुकात थे इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के और इमरान खान साहब के। पैमरा गया, पैमरा आपको पता है कि हुकूमत की मर्ज़ी के बगैर नहीं जा सकता है। तहरीक इंसाफ गई, MQM इत्तिहादी थी, ये सारे के सारे गए। तो ये किसके कहने पर गए थे? सिर्फ आप नहीं गए बतौर जमात, बल्कि ये वो मातहत इदारे जो वज़ीर आज़म इमरान खान के मातहत थे, वो भी सारे के सारे रिव्यू में गए एक साथ। देखिए, पहली बात तो ये है कि यही बात सवाल और जवाब किया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कि ये बताएं कि पैमरा एक स्टैट्यूटरी इंडिपेंडेंट बॉडी है, किसके कहने पे उसने पिटीशन फाइल की थी। और दूसरा सवाल उन्होंने ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से किया है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जिम्मेदार है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, वो ये बताया कि किसके कहने पे पिटीशन की और आज किसके कहने पे विथड्रॉल हो रही है। तो मेरा ख्याल है ये वैलिड सवाल थे, कोर्ट ने किए और बहरहाल वो जवाब प्रॉपरली पार्टीज नहीं दे सकी। लेकिन जहां तक PTI का ताल्लुक है वो मैंने आपको एक्सप्लेनेशन दे दी। और दूसरी बात, तहरीक इंसाफ की हद तक जो आप एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं, बट पैमरा का उस वक्त तहरीक इंसाफ दिफा करती थी ना। पैमरा तो सबको नोटिस करता था, जैसे आपने कहा कि आज हालात उससे भी बुरे हैं और जाहिर आपकी बात में वजन है। मगर 2019 में जब ये सब कुछ हो रहा था और ब्रॉडकास्टर्स और जर्नलिस्ट कह रहे थे कि जी देखें पैमरा क्या कर रहा है, फिर उस वक्त के जो चेयरमैन पैमरा थे अबसार आलम साहब 2017 में, उन्होंने बताया कि कैसे जनरल फैज़ हमीद और इंटेलिजेंस एजेंसियां उन्हें मजबूर किया करते थे। इस फैसले में लिखा हुआ है जिसको आप कह रहे हैं आइन और कानून के मुताबिक है कि इंटेलिजेंस एजेंसीज ने किस तरीके से मीडिया को कंट्रोल किया और जाहिर उस वक्त नून लीग की हुकूमत के खिलाफ किया। तो उस वक्त तो आप साथ खड़े थे पैमरा के, राइट के भी और रिव्यू के भी। देखिए, मैंने आपको कहा ना कि PTI की अगर गवर्नमेंट थी तो 100% फैसले सही नहीं हो रहे होंगे, कोई गलतियां हुई होंगी और उन गलतियों का खमियाजा आज हम सब भुगत रहे हैं। और दूसरी बात आपको ये भी बता दूं कि इमरान खान साहब में इतनी जुर्रत है कि अगर उन्होंने कोई गलती की है तो उस गलती को एडमिट भी किया है। मसलन उन्होंने कहा है कि ये फैसला गलत था रेफरेंस फाइल करने वाला। उन्होंने इस बात को भी कहा है कि बाजवा साहब की एक्सटेंशन सबसे बड़ी गलती थी। तो इसलिए हुकूमत में बैठने वाले तमाम मुशीर, तमाम वज़रा, तमाम जो कैबिनेट के मेंबरान होते हैं वो इज्तिमाई फैसले करते हैं, वो शख्स फर्द वाहिद नहीं हुआ करता। आपने ये बड़ी अहम बात की और गलती तस्लीम करना बड़ी गलतियों से हम सबको सबक सीखना चाहिए। और मेरा ख्याल है
یہ پی ٹی آئی بھی ان جماعتوں میں سے شامل ہے کہ اگر کوئی غلطیاں ہوئی ہیں تو ہمیں ماضی سے سبق سیکھ کے آگے چلنا چاہیے. آج جو بنیادی انسانی حقوق کی معطلی ہے, جو آئین کی پامالی ہو رہی ہے, اس کی مثال ہم مشرف کے زمانے میں بھی نہیں دیکھتے. یہ بڑی آپ نے اہم بات کی تھی کہ غلطیاں تسلیم کرتے ہوئے آگے بڑھنا چاہیے, اور آپ درست کہہ رہے ہیں, جب تک غلطیوں کو تسلیم نہ کیا جائے تب تک آگے نہیں بڑھ سکتے. تو عمران خان صاحب نے جو ریفرنس ہے اس حد تک اس بات کو تسلیم کیا کہ غلط تھا, پھر صدر مملکت نے بھی تسلیم کیا, اور خان صاحب نے یہ بھی مانا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ایما پر جو ہے وہ ریفرنس بھیجا گیا تھا. مگر اس ریفرنس سے ایک ماہ پہلے خبریں آ رہی تھیں کہ جنرل فیض حمید بہت ایکٹیو ہیں کہ سارے کے سارے ریویو میں جائیں. پھر تحریک انصاف بھی جاتی ہے, آئی بی بھی جاتی ہے, پیمرا بھی جاتا ہے, الیکشن کمیشن بھی جاتا ہے, شیخ رشید بھی جاتے ہیں, ایم کیو ایم بھی جاتے ہیں, اور ظاہر ہے اس وقت سمجھ میں آ رہا تھا کہ کیا ہو رہا ہے. تو یہ بھی غلطی پھر تسلیم کرتے ہیں کہ ریویو جس کو آج آپ کہہ رہے ہیں کہ فیصلہ آئین اور قانون کی پاسداری کے لیے تھا, ریویو بھی اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر ہی کیا گیا تھا, اور جسٹس فائز صاحب کے خلاف ریفرنس بھی اس لیے دائر کیا گیا تھا تاکہ وہ اس ریویو میں نہ بیٹھیں, اس فیصلے کے ریویو میں جس کو آپ آج آئین اور قانون کی پاسداری کے لیے کہہ رہے ہیں. دیکھیں یہ تو ایک فیکچول بات ہے, اور فیکچول بات ابھی میرے پاس اس کی پوری فیکٹس کی تفصیلات نہیں ہیں. ظاہر عمران خان صاحب جیل میں ہیں, اور پارٹی میں بھی آپ کے سامنے ہی ہے, شاہ محمود قریشی صاحب بھی جیل میں ہیں, اور ہمارے بہت سارے لیڈرز یا اٹھائے گئے ہیں یا وہ انڈر گراؤنڈ ہیں. یہ ایک فیکٹ ہے. جو فیکچول اگر باتیں ہیں تو ظاہر ہے میں تو اس پوزیشن میں نہیں ہوں کہ اب میں ان کا باتوں کا جواب دے سکوں, لیکن میں ان پرنسپل ایک بات کہتا ہوں, پرنسپلی یہ ججمنٹ درست ہے, اس کا اطلاق ہونا چاہیے, اس پہ عمل درآمد ہونا چاہیے, اسٹیبلشمنٹ کو اپنا رول ری ڈیفائن کرنا چاہیے, اور ان کو پالیٹکس سے باہر ہونا چاہیے. ان کا کام جو آئین نے ان کو تفویض کیا ہے اس کے مطابق اپنی ڈیوٹیز سر انجام دینی چاہیے. سیاستدانوں کا کام ہے, اور مقبولیت کو قبولیت کی شرط پہ سامنے نہیں رکھنا چاہیے. یہ کہنا کہ یہ مقبول تو ہیں عمران خان اور پی ٹی آئی, لیکن چونکہ ان کی قبولیت نہیں ہے اس لیے ان کو نہیں آنے دیں گے. اور اس ایک شخص کی دشمنی میں ہم نے اگر پورے ملک کو بیڑا غرق کرنا ہے تو میرا خیال ہے کہ ری ڈیٹرمن کرنا پڑے گا ان کو اپنا رول, اور سب جماعتوں کو بھی, اور سب پارٹیز کو بھی, اور سب مقتدر طبقے اور حلقے اور الیکشن کمیشن کو بھی یہ ساری چیزیں سوچنا پڑیں گی دوبارہ کہ کیا آپ وہ ماضی کی غلطیاں دوبارہ دہرا کے پاکستان کو جس دلدل میں پھنسا دیا ہے, کیا ہم نے اس کو نکالنا ہے, یا اس میں مزید ہم نے خرابیاں پیدا کر کے اس ملک کی عوام 25 کروڑ عوام کو مزید تباہی کے گڑھے میں کھودنا ہے, بھیجنا ہے. تو یہ ہمارے مقتدر طبقوں اور حلقوں کے ہاتھ میں ہے, ہماری سیاسی جماعتوں کے ہاتھ میں ہے. آج بھی وقت ہے میرا خیال ہے اس سے زیادہ کہ ہم مزید غلطیاں کریں, ہمیں سوچنا چاہیے, اور ہمیں اپنے آپ کو اور تمام مقتدر حلقوں, طبقوں اور اداروں کو اپنے آپ کو آئین کے مطابق ڈھالنا چاہیے, اور یہ تسلیم کرنا چاہیے کہ عوام کا جو فیصلہ ہو ہم سب تسلیم کریں, اور ہم اس طرح کی رکاوٹیں, اکھاڑ پچھاڑ, حکومتیں بنانا, حکومتیں گرانا, اور ریگنگ کرنا, الیکشن کا ڈیلے کرنا, یہ چیزیں ان سے بالاتر ہو جانا چاہیے. اب اگر یہ سلسلہ جاری رہتا ہے تو اس کا خدا نخواستہ ہمیں بہت زیادہ خمیازہ بھگتنا پڑے گا, جو کہ آلریڈی ہم بہت زیادہ بھگت چکے ہیں. اور شیخ صاحب یہ جتنی بھی آپ نے باتیں کی ہیں, ظاہر ہے آئین کی, قانون کی پاسداری کی, اس کے علاوہ بالادستی کی, اس کے علاوہ اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کی سیاست میں, میرا خیال ہے کسی بھی ایک بات سے اختلاف نہیں کیا جا سکتا. اگر پاکستان نے آگے بڑھنا ہے تو یہ سارے کام ہوں گے, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف نے اپنی غلطیوں کو پہچانا ہے اور وہ آگے اسی طریقے سے بڑھنا چاہتے ہیں, یہ بھی بڑی اہم بات ہے. مگر جیسے آپ نے کہا کہ کچھ فیکچول چیزیں ہیں, آپ ایک بڑے سینئر وکیل ہیں, نہ صرف آپ بار پولیٹکس میں بہت زیادہ انوالوڈ ہیں بلکہ اسلام آباد میں ہوتے ہوئے تمام چیزوں پر نظر رکھتے ہیں, تو فیکچولی جب تمام باتوں کو پھر تسلیم بھی کرنا پڑے گا نا کہ کیا کیا ہوا تھا. جیسے فار ایگزامپل آج چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ کیا کوئی کنڈکٹر تھا جو یہ سب کرا رہا تھا, ساتھ میں انہوں نے کہا کہ آرکیسٹرا میں سب میوزک بجاتے ہیں اور سامنے ایک ڈنڈا لیے کمانڈ دے رہا ہوتا ہے. اس کے علاوہ جب جسٹس قاضی فائزہ کے خلاف ریفرنس تھا, اس کا جب فیصلہ آیا تو جسٹس مقبول باقر کا جو نوٹ تھا, اختلافی نوٹ, اس میں انہوں نے یہ بات لکھی تھی کہ 7 مارچ 2019 کو نظرثانی کی درخواستیں دائر کی گئی, جبکہ 10 اپریل 2019 کو حکومتی پراکسی شکایت کنندہ ڈوگر نے جسٹس قاضی فائزہ کے خلاف ریفرنس دائر کر دیا. یہ سب بدنیتی پر مبنی تھا, اور یہ ایک مشترکہ خواہش تھی تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ جسٹس قاضی فائزہ کو دھرنا کیس کے فیصلے کی نظرثانی سے غیر حاضر رکھا جائے. پھر ہم نے دیکھا ان کی اہلیہ کے ساتھ کیا ہوا, ان کے والد کی ڈیتھ ہو گئی تھی, اس کے باوجود ان کو کس طریقے سے ٹارگٹ کیا گیا, کس طرح ایف بی آر کو استعمال کیا گیا, آفیشلز آ کے کہہ چکے. یہ سارے فیکٹس آپ نے دیکھے, آپ ایک انفارمڈ وکیل ہیں. یہ سب غلط ہوا نا پاکستان کی تاریخ میں, جس کی وجہ سے آپ بھی بھگت رہے ہیں, ملک بھی بھگت رہا ہے. ان غلطیوں کو تسلیم کریں گے تو آگے جا کے بہتری ہوگی.
دیکھیں میں اگر آپ کو اس وقت آفیشیل پوزیشن میں بیٹھا ہوں، لیکن اگر میں پرسنلی اگر آپ میرے سے پوچھیں آفیشیل اور پرسنل یہ دو الگ الگ چیزیں اگر ہیں، تو پرسنلی ہم اس وقت بھی حامد خان کی گروپ کی حیثیت سے ہم اس وقت اس ریفرنس کے خلاف تھے، اور ہم نے اس وقت بھی قاضی صاحب کے حق میں یہ تحریک بھی چلائی تھی. لیکن جہاں تک یہ غلطیاں ہیں یا اگر کوئی تفصیلات ہیں، وہ غلطیاں چونکہ میں نے کہا نا کہ کوئی حکومت یا کوئی بھی گورنمنٹ 100% وہ 100% ٹھیک نہیں ہوا کرتی. غلطیاں ماضی میں ضرور ہوئی ہوں گی، گورنمنٹ سے ہوئی ہوں گی، پی ٹی آئی سے بھی ہوئی ہوں گی. تو جو میرا کوشچن ہے وہ یہ ہے کہ اب ہم نے آگے چلنا ہے، لیکن ان غلطیاں تو شاید وہ کم ہوں جو اس وقت ہوئی ہیں. جو آج ہو رہا ہے کہ جس طرح ورکرز اٹھائے جا رہے ہیں، جس طرح لیڈرز اٹھائے جا رہے ہیں، جس طرح بنیادی حقوق معطل ہو چکے ہیں، خواتین کو ضمانتیں ملتی ہیں ان کو اٹھا کر کے دوبارہ پابند سلاسل کر دیا جاتا ہے اور عدالتوں میں پیش نہیں کیا جاتا. لوگوں کی ضمانتیں 15 دفعہ ہونے کے باوجود ان کو نہیں چھوڑا جا رہا. آج الیکشنز کا التوا کیا جا رہا ہے. 9 مہینے سے غیر آئینی حکومتیں بیٹھی ہوئی ہیں 2 صوبوں میں، مزید آگے بھی غیر آئینی بنتے جا رہی ہیں. تو یہ سارا جو تسلسل ہے ان ساری چیزوں کا آج قاضی فائزہ صاحب کے لیے اس سے بڑا چیلنج ہے. کلمہ حق کہنا بہت اچھی بات ہے اور جابر سلطان کے سامنے کہنا اس سے اچھی بات ہے، لیکن آج قاضی القضات کے عہدے پہ فائز ہیں. ان کو چاہیے کہ آج کی سچویشن کو زیادہ مد نظر رکھیں. جو تو ماضی کا حصہ ہو گئے، وہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ آئی، اس کی ایگزیکیوشن نہیں ہوئی. آج الیکشن کے فیصلے 2 ججمنٹیں آئیں، اس کی ایگزیکیوشن بھی نہیں ہوئی. آج ان کے پاس ٹائم ہے، آج ان کے پاس وقت ہے. آج ملک کو ایک نئی تاریخ کے سنگ میل کے طور پر سٹارٹ لینا چاہیے اور ان فیصلوں پہ عمل درآمد ہو جانا چاہیے. پہلے جو کچھ آپ کے کارکنوں کے ساتھ ہو رہا ہے، خواتین کی ضمانت ہوتی ہے، دوبارہ گرفتار کر لیا جاتا ہے، رہنماؤں کی ضمانت ہوتی ہے، پھر کسی کیس میں گرفتار کر لیا جاتا ہے، عدالتی احکامات کی پاسداری، یہ تمام چیزیں فاروق حبیب صاحب کے حوالے سے بھی کل اطلاع آئی. یہ تمام چیزیں بھی آپ کے مطالبات جو ہیں وہ بہت اہم ہیں، چیف جسٹس کے لیے بھی بہت بڑا چیلنج ہے. مگر جب آپ اس ججمنٹ پر عمل درآمد کا مطالبہ کرتے ہیں تو بے شک جنرل فیض حمید کے لیے اس کے اثرات ہوں، ریپرکشنز ہوں، بے شک وہ بھی اس معاملے میں پھنس جائیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ عمل درآمد ہو؟ جی میرا یہی کہنا مقصد ہے کہ کوئی بھی شخص ہو، خواہ وہ کوئی بڑا آدمی ہو کوئی چھوٹا آدمی ہو، اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ ہو آج کی اسٹیبلشمنٹ ہو. دیکھیں میں نے تو یہ مطالبہ ہے کہ دیکھیں بنگلہ دیش نے کیسے ترقی کی. وہاں کے ایک سابق چیف جسٹس اور سابق چیف مارشل لا کو ایڈمنسٹریٹر کو جب تک سزا نہیں ہوئی اس ملک نے ترقی نہیں کی. اور ہمیں بھی یہ اس پریسیڈنٹ پہ عمل درآمد کرنا پڑے گا. آپ کو آئین کی بالادستی کے لیے عدالتوں کو رول ادا کرنا پڑے گا، قوم کو رول ادا کرنا پڑے گا، صحافیوں کو رول ادا کرنا پڑے گا، تب جا کر آپ کا ملک کسی صحیح ٹریک پہ چل سکتا ہے. اور اگر ہم نہیں کریں گے، آپ بطور ظاہر بار پولیٹکس ایک اپنی حیثیت رکھتے ہیں، مگر اب آپ ترجمان تحریک انصاف بھی ہیں، اور تحریک انصاف کی پوزیشن جنرل باجوہ پر تو بہت زیادہ کرٹیکل رہی ہے، ان پر تو شدید تنقید رہی ہے، مگر جنرل فیض حمید کے حوالے سے کچھ نہیں کہا. انفیکٹ حکومت جانے کے بعد بھی عمران خان صاحب کہتے رہے کہ وہ تو چاہتے تھے کہ وہ کنٹینیو کریں دسمبر 2021 تک. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بے شک جنرل فیض حمید کے خلاف بھی کارروائی ہو، کیونکہ بہت سارے الزامات ان سے متعلق ہیں، وہ سگنیٹری بھی ہیں اس دھرنے کے. تحریک انصاف کو کوئی اعتراض نہیں ہے، وہ چاہتے ہیں اس ججمنٹ پر مکمل منوان عمل درآمد ہو. شاہزیب صاحب بات یہ ہے کہ جب آپ عمل درآمد کی بات کرتے ہیں تو آپ سلیکٹیو عمل درآمد کی بات نہیں کر سکتے. پھر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ فلاں بندے کو چھوڑ دیا جائے اور فلاں کو رکھ لیا جائے. لیٹ دی لا ہیز ٹو ٹیک اٹس اون کورس. قانون کی نظر میں سب برابر ہیں. جو قانون کی نظر میں جو پروسیڈنگز ہوتی ہیں قانون کے مطابق whosoever is involved، آئین کے مطابق قانون کے مطابق اس پہ عمل درآمد ہونا چاہیے جو بھی اس میں ہو ماضی میں. لیکن اس سے زیادہ آج بھی اس پہ عمل درآمد کی ضرورت ہے. آج کے جو حالات ہیں اس پہ زیادہ انفورس کرنے کی ضرورت ہے، چونکہ ماضی میں تو غلطیاں ہوئی ہو گئی ختم ہو گئی نا. آج وہ تسلسل ہے، آج لوگوں کے ساتھ ظلم جاری ہے. آج اس ظلم کو روکنا اس سے زیادہ ضروری ہے، کیونکہ سزا تو آپ 10 سال بعد بھی دے سکتے ہو کسی نے جرم کیا ہے، لیکن آج جرم کی جو کنٹینیوٹی ہے اس کو روکنا اس سے زیادہ ضروری ہے. بہت شکریہ شعیب شاہین صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. تحریک انصاف جو ریویو میں گئی تھی اس کیس کے بعد، اور ریویو کے بعد
جسٹس قاضی فائزہ کے خلاف ریفرنس دائر کیا تھا، نہ صرف اس ریفرنس پر اپنی غلطی تسلیم کر رہی ہے، ریویو پر اپنی غلطی تسلیم کر رہی ہے، اور اب ججمنٹ کو آئین اور قانون کی بالادستی کی بات کرتے ہوئے کہہ رہی ہے کہ اس پر منوان عمل درآمد ہونا چاہیے، چاہے جنرل فیض حمید کے خلاف اس حوالے سے کارروائی ہو اس ججمنٹ کے نتیجے میں تو بھی اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے۔ ایک بہت بڑی شفٹ تحریک انصاف کے موقف میں نظر آئی ہے، جو کہ اب اس ججمنٹ کو جو کہ جسٹس قاضی فائزہ کا تھا، جس کے بعد جسٹس قاضی فائزہ اور ان کے خاندان کو بہت کچھ بھگتنا پڑا، تحریک انصاف کی حکومت میں بھگتنا پڑا۔ آج تحریک انصاف نہ صرف اس ریفرنس کو غلطی تسلیم کرتی ہے بلکہ تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ اس ملک میں اگر رول آف لا چاہیے تو وہ ججمنٹ جو کہ جسٹس قاضی فائزہ کے خلاف تھا، جس کے نتیجے میں انہیں سب کچھ بھگتنا پڑا اور ان کے خاندان کو، اس پر منوان عمل درآمد ہونا چاہیے، چاہے جنرل فیض حمید اس سے متاثر ہوں۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی، اللہ حافظ۔